अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इजाज शरीफ और आप देख रहे हैं न्यूज क्यू। आज की बात शुरू करने से पहले एक छोटी सी मिसाल है, वो आपको मैं देना चाहूंगा कि आप लोग भी जान सकें। हमारे इस वक्त मुल्क की सियासत में बड़ा ही कुछ हो रहा है और खैर ये मिसाल उसके साथ थोड़ी सी टच भी करती है, इसलिए मैंने सोचा कि आप लोगों से इसको शेयर किया जाए। कि एक दफा का जिक्र है कि मुल्ला जो नसीरुद्दीन थे, उन्होंने अच्छा सा एक गद्दा खरीदा। गधा जो है वो घर लाकर उसे नलाया धुलाया, घुमाया फिराया और खूब खातिर मदारत की उसकी। फिर अल्लाह जाने कि मुल्ला साहब को क्या हुआ, उनको क्या ऐसी सूझी कि उन्होंने उस गधे को कांधे पे लाद कर सीढ़ी पे जो है ना वो चढ़कर छत पर ले चले गए। ऊंचे मनसब पर जो है वहां पे जाकर गधा जो है वो पहले तो बड़ा खुश हुआ, मगर फिर उसे इतनी बुलंदी और अपना गधे होने का एहसास हुआ तो घबरा गया। पहले तो उसने छत के जो है हर उस कोने की तरफ भागना चाहा जहां तो उसको जगह मिल सकती थी, लेकिन मगर कोई रास्ता ना पाकर अपने जो है उसने ऐसा शुरू किया कि उसने अपने पांव छत पे जो है जोर जोर से मार के मिट्टी जो है वो खुरदना शुरू कर दी। तो खैर मिट्टी की छत थी, तो कहां तक वो जो है वो गधा छत जो है वो कहां तक बर्दाश्त करती। लेकिन खैर उसने बड़ी कोशिश की, बड़ी कोशिश के बाद जो है वो बड़ी उसने फ्लाइंग किक्स भी मारी उस छत को, और किक्स काफी सारी उसने कोशिशें की, जिसके बाद वो गधा जो है वो उसमें बड़े बड़े सुराख करने में कामयाब हो ही गया। और जब वो कामयाब हुआ तो धड़म से जो है वो नीचे गिर गया और उसकी चारों टांगे टूट गई। ऊपर से यानी कि बाकी जो बची खची जो छत थी वो भी नीचे आके गिर गई, और वो भी उसी के ऊपर। तो इर्द गिर्द के जो पड़ोसी से वो जमा हो गए और मुल्ला से हमदर्दी जताने लगे। तो मुल्ला ने कहा कि नहीं भाई, मैं जो है यानी कि मैं भी जो है वो मैंने इससे बड़ा सबक जो है वो सीखा है, क्योंकि उन्होंने बताया कि गधे को कभी भी मुकाम बाला पर जो है नहीं लेके जाना चाहिए था, वरना गधा ना सिर्फ बाला जो है मुकाम का जो है उसका सत्यानाश करेगा, बल्कि पूरी सल्तनत का जो है पूरे मकान का उसने जो है वो सत्यानाश ही कर देना है। तो अब क्योंकि देखें कि इस वक्त खैर हमारे मुल्क की जो सूरत हाल है, एक ये मिसाल तो अलग से रही, लेकिन मुल्क में देख लें कि हमारी टोयोटा के बाद जो है अब सुजुकी की जो है ये मोटर्स कंपनी है, इन्होंने भी बंद करने का ऐलान कर रही है। तकरीबन ये भी कुछ ही अरसे में बंद हो जानी है। तो खैर जो है असल बात की तरफ आते हैं कि ये वही मुल्क है जहां पिछले साल जो है गाड़ियों की फरोख्त के जो हैरत अंगेज रिकॉर्ड बन रहे थे। तो अभी इस वक्त गाड़ियों की कंपनियां और मुख्तलिफ देख लेंगे बहुत सारी चीजें बंद हो रही हैं, यहां तक कि हम अपना एटम बम जो है वो गिरवी रखते हैं, बेचते हैं, क्या करते हैं आगे पता नहीं क्या होगा। ना जाने इस वक्त जो है हमारे मुल्क की जो है वो सूरत हाल बहुत ही खराब है, क्योंकि पीपल्स पार्टी के सेनेटर जो सीनियर रहनुमा है लतीफ खोसा, उनकी जुबानी है कि हम अपना एटम बम जो है वो बेचने वाले हैं। अगर ये बात पार्टी के अंदर करूं तो मेरी पार्टी मुझे गिरबान से पकड़ लेगी। अब देखें कि ये खैर ये उनकी मैंने बात सुनाई है आपको। तो जहां तक कि हम लोगों का सवाल है, हमारी तो इन सियासतदानों से इल्तिजा ही कर सकते हैं, क्योंकि ऑर्डर्स तो कर नहीं सकते हैं, क्योंकि ये लोग अफसर हैं। आपको मैं कई दफा बता चुका हूं, क्योंकि ये लोग हम पे अफसर लगे हुए हैं। तो जो अफसर होते हैं उनको सिर्फ बंदा इल्तिजा ही कर सकता है, लेकिन ये अफसर भी हमारे ही बनाए हुए हैं। और खैर वजाहत की जरूरत नहीं है इसकी, लेकिन इन अफसरान को चाहिए कि इस वक्त मुल्क की खातिर, इस मुल्क के लिए अगर कोई भी ऐसा अफसर है, ऐसा सियासतदान है कि जो इस मुल्क को बचाना चाहता है, तो वो सबसे पहले ऐलान करे कि मैं अपनी जायदाद को इस मुल्क के खजाने में डालता हूं।
کیونکہ ان لوگوں کی اتنی آمدنی اتنے دوسرے ملکوں میں اثاثے ہیں، یہ بڑی اچھی سکون سے زندگی گزار سکتے ہیں۔ صرف یہ پاکستان کے اثاثے جو ہیں ہمارے اس ملک کے خزانوں میں ڈال دیں تو میرے خیال میں ہمارا ملک ڈیفالٹ ہونے سے بچ سکتا ہے، کیونکہ یہی وقت ہے، اس وقت کے جو سیاستدان ہیں، جتنے بھی بیوروکریٹس، جتنے بھی ریٹائرڈ افسران، تو جن لوگوں کے پاس بہت بہت بڑی جائیدادیں ہیں، کیا کرنا ہے، سب کچھ یہیں رہ جانا ہے۔ تو اگر یہ لوگ پاکستان کی اس گرتی اکنامی کو بچانا چاہتے ہیں، پاکستان کو ڈیفالٹ ہونے سے بچانا چاہتے ہیں، تو ایک بار کوئی آگے بڑھے اور اس کا اعلان کرے اور پھر دیکھیں کہ اس ملک میں کیا ہوتا ہے۔ کیونکہ حالانکہ آپ خیر ان سب کی جھگڑے جو ہیں، لڑائیاں، وہ تو بس دیکھ ہی رہے ہیں۔ تو اسلام آباد میں بلدیاتی انتخابات کا معاملہ بھی دیکھ لیں کہ الیکشن کمیشن نے فیصلہ سنا دیا ہے کہ الیکشن کمیشن کا اسلام آباد کے بلدیاتی انتخابات جو ہیں طے شدہ جو ہے شیڈول پر ہی کرائے جائیں گے، تو ان کا یہ فیصلہ ہے۔ لیکن اب اسلام آباد میں بلدیاتی انتخابات جو ہیں 31 دسمبر کو ہی ہوں گے، اور اس چیز کا مقصد میں بتانے کا یہ کہ حکومت جو ہے ہماری جیسا کہ اسمبلیاں گرانے کے معاملے میں وہ اس کو لمبے سے لمبا لے کر جا رہی ہے کہ کسی طریقے سے اس کو جتنا طول دیا جائے اور ہماری حکومت جو ہے ہمارا ٹائم بڑھ جائے، تو کسی بھی طریقے سے بس ہمارا ٹائم بڑھ جائے، ہم لوگ سیٹوں میں بیٹھے رہے اور ہم لوگ ہی بس افسر ہی کھلاتے رہیں۔ لیکن اب اس وقت ان چیزوں کی ہمیں لوگوں کو ضرورت نہیں ہے، ہم لوگوں کو صرف قربانیوں کی ضرورت ہے اور ملک کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی ضرورت ہے، کسی بھی طریقے سے ہمارے ملک میں آسانیاں پیدا ہوں۔ جبکہ وزیر اعلیٰ محمود خان اور صوبائی وزیر برائے اعلیٰ تعلیم جو ہے کامران بنگش نے صوبے کے کالجز میں زیر تعلیم 2,44,000 طلبہ کی تعلیم اور جو ہے اس کا جو ہے تعلیم جو ہے انصاف تعلیم کارڈ کے ذریعے مفت کر دی ہے۔ اس وقت صوبہ خیبر پختونخوا میں جو ہے وہ سرکاری کالجوں میں جس میں کامرس کالج بھی شامل ہیں، ان کے جو ہے انٹر لیول پارٹ 1 اور پارٹ 2 اور بی ایس کے فرسٹ سیمسٹر جو ہیں اور 5th سیمسٹر میں تقریباً 2,44,000 طلبہ زیر تعلیم ہیں۔ ان طلبہ نے جو ہے فرسٹ ایئر، سیکنڈ ایئر اور بی ایس کے فرسٹ یا 5th جو ہے سیمسٹر میں داخلہ فیس اور کتابوں کے لیے پیسے جمع کیے ہوئے ہیں۔ تو ڈائریکٹوریٹ آف ہائی ایجوکیشن خیبر پختونخوا ان تمام طلبہ کی جو ہے ڈیٹا بینک آف خیبر کو جو ہے وہ فراہم کر چکا ہے۔ ان تمام طلبہ کے نام پر بینک آف خیبر پختونخوا میں جو ہے ان کے اکاؤنٹس کھولے جائیں گے، جس پر کام تیزی سے جاری ہے۔ اکاؤنٹ بننے کے بعد ان کے لیے جو ہے وہ تعلیم کے انصاف تعلیم کا جو کارڈ ہے وہ بنائے جائیں گے، جس میں ہر طالب علم کو ان کی فیس اور کتابوں کی مد میں لی گئی رقم جو ہے وہ ڈالی جائے گی۔ اگر طلبہ نے فیس ادا کر دی ہے تو رقم طلبہ کو واپس کر دی جائے گی۔ اس کے علاوہ طلبہ کو کتابوں کے چارجز بھی ادا کیے جائیں گے۔ اس طرح سے صوبے میں موجودہ کالجز کے تمام جو ہیں طلبہ و طلبات کی تعلیم جو ہے وہ مفت ہو جائے گی۔ انصاف تعلیم کارڈ کے ذریعے ابتدائی طور پر 1 ارب روپے کی خطیر رقم مختص کی گئی ہے۔ اب جہاں تک سوچا جائے دیکھا جائے تو اس قسم کے پروجیکٹس جو ہیں، اس قسم کے معاملات پہ میرے خیال میں جتنے زیادہ پیسے خرچ کیے جائیں وہ کم ہیں، کیونکہ اسی سے ہمارا پاکستان آگے بڑھے گا۔ تعلیم عام ہوگی، تعلیم سستی ہوگی، آسان ہوگی تو ہر بندہ حاصل کر سکے گا۔ ہمارے ہاں کیونکہ تعلیم اچھے لیول کی جو تعلیم لینے کے لیے، تعلیم بچوں کو دلوانے کے لیے ہمیں جو ہے وہ
बहुत जो है मुश्किलात का सामना है, और इतने हम लोग अफोर्डेबल नहीं है, यानी कि ये जो तालीम है इतनी अफोर्ड नहीं कर सकते क्योंकि इतनी महंगी है, तो वो लोग जो हैं वो छोड़ के बच्चों को कामों पे डाल देते हैं। और यही इस वक्त के हमारे मुल्क की बहुत अशद जरूरत है, क्योंकि आप किसी भी अदारे में चले जाएं तो आपको पता लगेगा कि वहां पे जितने भी अफसरान जो हैं वो बैठे हुए हैं, उनकी तालीम क्या है और वो किस तरीके से बंदों से डील कर रहे हैं, उनका लबो लहजा, उनका जो है, उनके जितने वो पेपर वर्क होते हैं, उनके तमाम मामलात। अभी इससे खैर मैं इसमें डिस्कस करूंगा तो काफी लंबा हो जाएगा, तो अगले व्लॉग में इंशाल्लाह ताला मैं आपको बताऊंगा कि कुछ मेरे पास ऐसे हकाइक हैं कि जो मैं आपको बताऊंगा, तो आपको भी इस चीज पे सोचना पड़ेगा कि वाकई ही हमारे इस मुल्क में तालीम की अशद जरूरत है। तो मैं इंशाल्लाह, क्योंकि मेरे एक साथ ही मेरे वाकया हुआ है, तो वो थोड़ा सा आपको से डिस्कस करूंगा और बाकायदा प्रूफ के साथ। तो मिलते हैं अगले व्लॉग में, अब तक के लिए इतना ही। तो इजाजत दीजिए। जिस दोस्त ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और बेल आइकन के बटन को भी जरूर दबा दे, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। अल्लाह हाफिज।